वेलकम बैक व्यूअर्स। आइए चलते हैं अपने इस्लामाबाद स्टूडियोज, जहां हमारे साथ हमारे दो गेस्ट मौजूद हैं। मैं आपको बताती चलूं, सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जैद हामिद साहब, हु इज़ अ वेरी वेल नोन फेस एंड ही इज़ डिफेंस एनालिस्ट, और हम इनसे पूछेंगे आज कि व्हाट डज ही सी happening after these Mumbai blasts. Our second guest is Marbi Mewan Sahiba, who is in MNA, PMLQ से इनका ताल्लुक है, और हम इनके भी व्यू पॉइंट रहेंगे। ज़ैद साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। To first of all place the question to you जी कि हम sitting in Pakistan, हमें ये नजर आता है कि इंडिया के पास दो ऑप्शंस मौजूद थे कल जब ये परसों जब ये ब्लास्ट टुक प्लेस। एक तो वो अपने होम ग्रोन मिलिटेंट्स और सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स के जो टेररिस्ट्स हैं उनको माने, और वो ये माने कि जी देयर इंटेलिजेंस एजेंसीज फेल्ड टू प्रोवाइड द प्रॉपर इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स एज टू व्हाट वाज अबाउट टू हैपन, या ये सारे ब्लेम गेम ये पाकिस्तान के ऊपर शुरू कर दें जो कि इन्होंने किया है। और आप इसको किस तरह व्यू करते हैं कि विद इन द फर्स्ट 5 मिनट्स ऑफ दिस अटैक सबसे पहले जो बात सामने आई कि जी एक शिप में वेसल्स लाए गए और फलाना, और ये पाकिस्तान की जितने मिलिटेंट्स थे ये पाकिस्तान से इंडिया पहुंचाए गए और उन आर्म्स एंड एम्युनिशंस लेकर, और दे आर इन्वॉल्व्ड. In other words, they are actually blaming the ISI, I think. How do you view this, Zaid Saab? देखिए कुत्सिया, इसको हम नक्शल में समराइज कर देते हैं। ये जो कुछ ड्रामा इस वक्त मुंबई में हो रहा है, इट इज द बिगनिंग ऑफ द एंड ऑफ इंडियन फेडरेशन। इंडिया की तबाही का आगाज उन्होंने खुद अपने हाथों कर दिया है। ये एक इंटेलिजेंस गेम था जिसका एक बहुत ही नापाक मकसद था, बट इट हैज गॉन टेरिबली रॉन्ग। जो इनके मकासद थे वो मकसद ये हासिल करने की अब कोशिश करेंगे। हम वाजे करते हैं आपको, पिछले 4 महीने से पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा खौफनाक तहरीकें जारी थी माइनॉरिटीज के खिलाफ। इसमें सिखों को, उसमें कम से कम 2000 के करीब ईसाइयों को मारा गया था, चर्चेस जलाए गए थे, और सबसे जो एक तशवीशनाक बात दुनिया के लिए थी वो ये सामने आई कि इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस के कर्नल ऑफिसर्स और एक बहुत बड़ी तादाद में उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस के अफराद बजरंग दल, बीजेपी, शिव सेना और हिंदू रेडिकल ज़ायनिस्ट की मेंबर तंजीमों से वाबस्ता नजर आए। और ये बात वाजे हो गई कि पूरे इंडिया में दहशतगर्दी स्टेट स्पॉन्सर्ड थी, मिलिट्री इंटेलिजेंस स्पॉन्सर कर रही थी, और इसमें कई अफराद को गिरफ्तार किया गया इंडियन पुलिस की तरफ से। अब इंडियन पुलिस के वो 3 अफराद जो इन्वेस्टिगेशंस कर रहे थे इनकी टेररिस्ट फोर्स के, वो मारे गए। उनको बहुत ज्यादा थ्रेट्स मिल रहे थे इंडियन टेररिस्ट की तरफ से, इन बजरंग दल की तरफ से, और इस ऑपरेशन के शुरू होने के 5 मिनट के अंदर अंदर उन तीनों टॉप ऑफिसर्स को कत्ल कर दिया गया। जी बिल्कुल। अब देखिए इससे 2 फायदे हुए। एक तो उनको फायदा यह हुआ कि पूरी दुनिया की तवज्जो इंडियन फैशिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट से हट गई और हो गई पाकिस्तान की तरफ। ठीक। और दूसरा, जो इंडियन सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट में उनकी पुलिस और वो तमाम अफराद जो इनकी दहशतगर्दी को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, वो लिंक भी बिल्कुल खत्म कर दिया गया। अब कोई पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेट नहीं करेगा उन दहशतगर्दों को कि जिनका ताल्लुक बजरंग दल, बीजेपी, शिव सेना, हिंदू फैशिस्ट के साथ है, और साथ साथ इनका ताल्लुक इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस और इंडियन आर्म फोर्सेस से है। इस वक्त खतरा यह है कि इंडियन न्यूक्लियर असासे इन दहशतगर्दों के हाथ में चले जाएंगे जो इस कदर बावले हो चुके हैं कि इस वक्त अपने आप से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ एक जंग मुसल्लत करना चाहते हैं। इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि यह ऑर्केस्ट्रेटेड ड्रामा है। जी। वो लेफ्टिनेंट कर्नल जो दहशतगर्दी में पकड़ा गया था उसको बीजेपी ने अपना इलेक्शन कैंडिडेट बनाकर प्रेजेंट किया है जी। और पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त बजरंग दल, बीजेपी, शिव सेना खुशियां मना रहे हैं कि वो तीनों पुलिस ऑफिसर कत्ल कर दिए गए। बिल्कुल बिल्कुल।
جو دوسرا ڈائمنشن ہے اس کا وہ یہ کہ آپ نوٹ کریں گے کہ 2001 میں جب امریکنز نے افغانستان پر حملہ کیا تھا جی اس وقت انڈینز نے بھی ایک ڈرامہ رچا کر اپنی پارلیمنٹ پر حملے کا اپنی فوجوں کو لا کے پاکستان کی سرحد پہ کھڑا کر دیا تھا، کیونکہ انڈینز یہ سمجھتے تھے کہ جب 1 لاکھ پاکستانی فوجیں مغربی سرحد پہ گئی ہیں تو یہ وقت ہوگا پاکستان کو مشرقی سرحد سے دھمکانے کا اور دو طرف سے پاکستان کو دباؤ میں لایا جائے۔ ایگزیکٹلی اس وقت جب امریکہ کا ایک نیا صدر آ رہا ہے جس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ پاکستانی ٹرائبل ایریاز پر حملے کرے گا، ڈرونز کے حملے ہو رہے ہیں اور پاکستان آرمی فیصلہ کن جنگ لڑ رہی ہے ٹرائبل ایریاز میں تحریک طالبان کے خلاف جو کہ انڈین ایسٹس ہیں، یہ ڈرامہ انڈینز نے اس وقت رچایا ہے کہ پوری انڈین آرمی اس ایگریسو کیمپین کے نتیجے میں پاکستان کو الزام دے کر دوبارہ موبلائز ہوگی اور 2002 کی طرح ہماری سرحدوں پر کھڑے ہوں گے یہ آ کے۔ اور زید کافی صاحب عرصے سے بارش نہیں ہوئی ہے، یہ سارے علاقے خشک ہیں، انڈین آرمر کے لیے ہمارے میدانی علاقوں میں جنگ کرنا آسان ہے، ہماری بہت بڑی تعداد مشرقی سرحدوں پر ہے اور پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کو دہشت گرد ملک ڈکلیئر کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ اس سارے گلوبل ماحول میں، اس جیوگرافک ماحول میں اوباما کے الیکشن سے پاکستان آرمی نے جو ڈیسائسو جنگ اس وقت ٹرائبل ایریاز میں لڑے جا رہے ہیں اور انڈین ملٹری انٹیلیجنس پر جو دباؤ آ گیا تھا ان کی دہشت گردی کی اپنی کیمپین کی وجہ سے جو پکڑی گئی تھی، اور کشمیر میں جو بغاوت جاری ہے، کشمیر میں جو مزاحمت جاری ہے جو اب ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، ان ساری پرابلمز کا علاج انڈین ملٹری انٹیلیجنس اور بجرنگ دل اور شیو سینا کا یہ تھا کہ ایک ڈرامہ رچا کر دوبارہ فوجیں پاکستان کی سرحد پر لائی جائیں اور دوسری طرف سے اوباما آنے کے بعد پاکستان کی مغربی سرحدوں سے حملہ کرے گا۔ ہم سمپل لفظوں میں کہہ رہے ہیں پاکستان کو جنگ کے لیے تیار ہو جانا چاہیے، اب ہم جو مرضی کر لیں یہ ہم پر جنگ مسلط کرنے جا رہے ہیں۔ اس کا ایک علاج ہے کہ ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑے ہوں اور ان کو سختی سے یہ جواب دیں کہ اگر انہوں نے ہم پہ جنگ مسلط کی تو جنگ سرحد کے اس پار ان کی طرف لڑی جائے گی، پاکستان کی سرحدوں کے اندر انشاءاللہ Zed Saab, we've heard recently